सलाम नमस्ते। मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई संतोष कुमार। और जैसे कि आपको इलम है कि मैं हर रोज अपने फेसबुक लाइव इंटरव्यू सीरीज के साथ नए नए गेस्ट लेके आता हूं, उनसे जानते हैं अबाउट उनकी लाइफ जर्नी, अबाउट उनका प्रोफेशनल काम। आज हमारे साथ है अरशद कुरैशी, जिन्होंने हमें कराची से ज्वाइन किया। बेसिकली सर जो सिंध टंडो अदम से हैं, इनकी बर्ता प्लेस वहाँ से। और सर जो आजकल अपने राइटर भी हैं और अपने बिजनेस को भी रन कर रहे हैं, तो ज्यादा इनसे जानेंगे इन्हों की जबानी। तो सबसे पहले सर सलाम नमस्ते, कैसी है आपकी तबीयत? वालेकुम सलाम। आप कैसे हैं? संतोष खैरियत से हैं? जी बिल्कुल, मैं खैरियत से हूँ सर। उसके साथ कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए टाइम निकाला। रियली बहुत खुशी हुई, थैंक यू वेरी मच। संतोष, आपका शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया, हमें इस काबिल समझा। बहुत शुक्रिया आपका। धन्यवाद अशें। जी सर बिल्कुल, मैं चाहूंगा कि हमारे दोस्त, हमारे जो व्यूवर्स हमें देख रहे हैं, तो मैं चाहूंगा आप अपना कंप्लीट इंट्रोडक्शन तारुफ कराएं कि हम आपको अच्छी तरीके से जानते हैं। जी सर। जी, नाम मेरा, मेरे सुनने वालों को और देखने वालों को सलाम। और नाम मेरा है अरशद कुरैशी, और जैसा कि संतोष ने बताया, और मेरा ताल्लुक, मेरी पैदाइश जो है वो हैदराबाद का एक शहर है, इलाका है टंडोजा, जहाँ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के हवाले से लोग बहुत जानते हैं। दो पाकिस्तान में एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, एक फैसलाबाद में, एक टंडोजाम में, बहुत बड़ी है। और रिसर्च के हवाले से टंडोजाम एक बहुत मशहूर शहर है, वहाँ की मेरी पैदाइश है। और मैट्रिक तक मैंने वहाँ से तालीम हासिल की। उसके बाद थोड़ा आगे अगर टंडोजाम से चले जाएं मीरपुर ख़ास की तरफ, तो वहाँ एक शहर है टंडो अलहयार, वहाँ से मैंने इंटरमीडिएट किया। फिर हैदराबाद से मैंने सिटी कॉलेज से ग्रेजुएशन की, और फिर मुलाजमत के सिलसिले में मैं कराची चला आया। मुलाजमत मेरी एक कम्युनिकेशन कंपनी में थी, और फिर वहाँ 2012 तक मैंने 25 साल तक मुलाजमत की। उसके बाद मैंने रिटायरमेंट लिया। थोड़ा बहुत मैं पहले भी कॉलम वगैरह लिखता था, लिखने का शौक मेरा बचपन का था। यूं समझ लें कि नौनिहाल में लिखता था, और थोड़ी बहुत वहाँ रहकर मुझे सिंधी आ गई थी, तो इबरत अखबार, हिलाल पाकिस्तान, इनके लिए मैंने लिखा। और सिंधी वहाँ होते थे। बल्कि एक बहुत मशहूर लतीफ़ मुन्ना मरहूम का एक ड्रामा आता था, चह चटो, वो उसके लिए खाका मैंने लिखा था। वो पहला था जो मेरा खाका वहाँ पर जो उसको फिल्माया गया और था। उसके बाद फिर मुलाजमत 2012 तक रही, मैंने जैसा कि बताया। वहाँ से फिर रिटायरमेंट ले लिया। फिर अब सहाफ़त से जुड़ा हुआ हूँ। कुछ अखबारात हैं, उनके लिए मैं आर्टिकल वगैरह लिखता हूँ। कुछ वेबसाइट हैं, उनके लिए मैं ब्लॉग लिखता हूँ। चाइना रेडियो इंटरनेशनल एक उर्दू सर्विस है जो कमोबेश 50-52 साल से वो नशर हो रही है शॉर्ट वेव पर। और अब उन्होंने FM 98 दोस्ती चैनल का एक शुरू किया है, उसका मैं प्रोग्राम मॉनिटर हूँ। रेडियो से मेरा ताल्लुक बहुत पुराना है। रेडियो जापान का मैं यहाँ पर मॉनिटर रहा हूँ, वॉइस ऑफ अमेरिका का, और उसको सुनता हूँ, उनके लिए भी लिखता हूँ। तो ये कुल बस मेरा सिलसिला है। जबरदस्त, ग्रेट सर। सर ये आपने सहाफत और जो रेडियो प्रोग्राम आपने स्टार्टिंग की, इसका किस तरह से आपको जज्बा आया, किस तरह से इंस्पायरिंग आई, तो आपने स्टार्टिंग की, तो कब से हुआ आपको ये? रेडियो मेरा बचपन से शौक था। रेडियो में उर्दू ड्रामे एक आते थे, हैदराबाद स्टेशन से होता था रफ़ीक भैया का फुलवारी प्रोग्राम, एक सिंधी में होता था और एक उर्दू में होता था। वहाँ से रेडियो मैंने सुनना शुरू किया था, उसमें हिस्सा लेना शुरू किया था। और फिर रेडियो से जब मुझे मेरे बड़े भाई थे, उन्होंने मुझे रेडियो से बैनुल अक़वामी नशरियात से मुतारिफ़ कराया, तो मेरा उस पे इस वजह से मैंने सुनना शुरू किया कि मुझे मुख्तलिफ़ ममालिक के कल्चर, तहज़ीब, इसके हवाले से जानने का बड़ा शौक़ था। टिकट वगैरह कोइंस जमा करने का बड़ा शौक़ था। तो जब रेडियो से राब्ता हुआ, तो सबसे पहले मैंने रेडियो वॉइस ऑफ अमेरिका का एक प्रोग्राम होता था इस्लाम अमेरिका में, मुझे बहुत पसंद था। उस वक्त बहुत अच्छा वो प्रोग्राम था। तो रेडियो 1983 से मैंने रेडियो सुनना शुरू किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने रेडियो के जो भी वर्ल्ड सतह के इनामी मुकाबले हुए हैं, वो जनरल नॉलेज के हुए या रेडियो के हवाले से हुए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास बहुत से अवार्ड हैं रेडियो की तरफ से, इनामात हैं रेडियो की तरफ से।
रेडियो की दुनिया में, पूरी दुनिया में अगर कोई भी इस हकीर फकीर नाचीज अरशद कुरैशी का जिक्र करेगा तो वो जरूर पहचानेगा, चाहे वो दुनिया के किसी कोने में भी रहता हो, रेडियो के हवाले से। दूसरा, मेरे मुल्क के लिए एक फख्र था जो मेरे नाम हुआ था। मुझे बहुत खुशी है कि मेरी रेडियो की सरगर्मियों को देखते हुए बर्लिन से डॉयचे वेले टीवी ने अपना एक रिपोर्टर भेजा था जो कराची आया था तकरीबन 98 में, और उन्होंने रेडियो के हवाले से पाकिस्तान में रेडियो का मुस्तकबिल और सामीन एक फिल्म बनाई थी जो बर्लिन की आलमी नुमाइश में चली थी, वो भी मुझ पर बनाई गई थी। फिर हमने एक रेडियो का क्लब बना दिया था। आज वो क्लब जो है टंडो जाम से चलता हुआ वो कराची पहुंचा, कराची से फिर वो पूरी दुनिया में पहुंचा। आज उसका नाम इंटरनेशनल रेडियो लिसनर्स ऑर्गेनाइजेशन है और मैं उसका प्रेसिडेंट। तो सल्यूट करते हैं हम आपको। मुझे इतना मालूम नहीं था। रियली बहुत हमें फख्र है कि आप इतना कुछ हैं और आपके ऊपर वो एक फिल्म भी बनी, और बहुत खुशी होती है सर ऐसा कुछ जब आप ये काम करते हैं। तो सर आजकल का जो रेडियो है प्रोग्राम, ये किस तरह से चल रहे हैं, वो आप किस तरह से लीड कर रहे हैं, और किसके आप यानी कि एक तो चाइना इंटरनेशनल आपने बताया, एक तो अभी कराची में कौन सी जगहों में आप काम कर रहे हैं? चाइना रेडियो इंटरनेशनल के साथ तो मैं वाबस्ता हूँ, दूसरे तमाम रेडियो सुनता हूँ। रेडियो सुनने वाले बेहतर जानते हैं कि उसकी एक, जब आप सुनते हैं तो वो किस तरह उसके सिग्नल आपको मिल रहे हैं, नशरियात किस तरह है, उसकी एक रिसेप्शन रिपोर्ट होती है जिसको सिंपो कहा जाता है, कि वो सिग्नल और इंटरफेरेंस और नॉइज और ये सब आपको वो भेजना होता है। मैं जो अब तक सुन रहा हूँ तकरीबन जो रेडियो उर्दू सर्विस थे वो इंटरनेट पर चले गए, फ्रीक्वेंसी पर बंद हो गए, जदीद दौर के साथ वो चलते रहे। यूं कह लें कि रेडियो ने अपनी शक्ल को तब्दील किया है, लेकिन रेडियो सुनने वाले अब भी मौजूद हैं, बहुत बड़ी तादाद में हैं। आपके इलाके के बहुत हैं, थरपारकर के, नवाब शाह, खैरपुर, दादू। मेरी रोज़ व्हाट्सएप ग्रुप है रेडियो के हवाले से, वहाँ बहुत से सामीन दोस्त होते हैं, उनसे राब्ता रहता है, अब भी सुनते हैं और इन रेडियो से वाबस्तगी है। अक्सर व बेशतर मेरे इन रेडियो से तजज़िये, इंटरव्यू वगैरह नशर होते रहते हैं। जबरदस्त। तो सर हमारे सिंध की मेहमान नवाजी के लिए आपके लिए चाय हाजिर है, लेकिन दूर है, इसलिए आपको आप कहते हैं। आप चाय की चुस्की लगाएं, वो समझें कि मैं ही पी रहा हूँ। बहुत शुक्रिया। जबरदस्त। अच्छा सर, मैं ये सवाल करता हूँ कि आजकल का दौर जो टेक्नोलॉजी का दौर आ गया है, और देखा जाए आपने कहा कि लोग सुनने वाले हैं, जैसे एक बार थी मोबाइल आया, मोबाइल ने काफी चीजों को खत्म कर दिया, कैलकुलेटर खत्म कर दिया, घड़ी को खत्म कर दिया, लेकिन काफी जो शौकीन लोग हैं वो अभी तक घड़ी पहनते हैं, काफी ऐसे लोग हैं जो अभी तक कैलकुलेटर यूज करते हैं। तो सर रेडियो के हवाले से कितनी उनमें चेंजिंग आई है? अभी तक वो सेम चीज है या कुछ उसमें तब्दीली आई है? नहीं, रेडियो के हवाले से बहुत ज़्यादा तब्दीली आई है जदीद दौर में। बहुत, एक तो रेडियो की शक्ल तब्दील हो गई। हमने सोचा भी नहीं था कि रेडियो कभी इंटरनेट पर या मोबाइल ऐप पर सुना जाएगा। सबसे पहले एफएम आया, शॉर्ट वेव फ्रीक्वेंसी का ज़्यादा रुझान ख़त्म हुआ, वो एफएम पर गया। उसके बाद मोबाइल ऐप आई, फिर इंटरनेट पर वेबसाइट आई, और कभी कभी बड़ा ताज्जुब होता है, और रज़ा अली आब्दी साहब से मेरे अक्सर बीबीसी वालों से अब तक राब्ते हैं। मैं कहता हूँ कि रेडियो को टीवी बना दिया गया। अब कई रेडियो पे मैं देखता हूँ वेबसाइट पे वो बराह रास्त नशरियात अपनी नशर कर रहे होते हैं, तो समझ में नहीं आता कि वो किस कैटेगरी में है, कि वो टीवी में है या वो रेडियो में है। प्रॉपर तरीका यही है। मैं माजरत के साथ रेडियो, जो रेडियो के ऑनर्स हैं एफएम वगैरह के, अक्सर कहता हूँ कि रेडियो को रेडियो रहने दें, रेडियो का एक मुकाम है। आप, और सबसे बड़ी बात, आप कानून की पासदारी करें। आप अगर कोई रेडियो एफएम रेडियो को आप लाइसेंस लेते हैं तो वो ब्रॉडकास्टिंग के लिए लेते हैं, टीवी के लिए नहीं लेते। तो ऐसा कभी ना कभी होगा तो प्रॉब्लम आएगा। रेडियो हर को अपना डोमेन में रह के करना चाहिए। रेडियो का जो मज़ा, जैसा भी आपने संतोष पूछा कि क्या तब्दीली और क्या, रेडियो बिल्कुल, अब देखें पीडीएफ की किताबें आ गई, लेकिन हम जैसे जो कुतुब बीनी का शौक रखने वाले और हजारों लोग ऐसे, अब हमारे पास तो जब तक किताब हमारे तकिया पर, हमारे बिस्तर के सिरहाने ना रहे और हम उसे पढ़कर और उसको
निशानी लगा करके यहाँ तक पढ़ा है और तकिया के नीचे ना रख दें तो हमें सुकून नहीं मिलता। उसका वर्क पलटते हुए उसकी आवाज़ आना, उसकी किताब की खुशबू आना, वो बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह अभी भी मैं जहाँ मेरा बेड है वहाँ पर 2 से 3 रेडियो पड़े हुए हैं, एक सेल वाला, एक डिजिटल रेडियो, और वो मेरे किनारे सरहाने पड़ा रहता है और उसको सुनते हुए ही मैं सोता हूँ। और तब्दीली ज़रूर आई है, लेकिन जिन लोगों का शौक़ है वो अपनी जगह पर है, कायम है, और वो सुनते हैं और उसी तरह सुनते हैं। इसकी एक मिसाल कि बहुत एक तवील, हमने तो कोरोना का लॉकडाउन देखा था, एक तवील लॉकडाउन कश्मीर में देखा था कश्मीरियों ने। तो वहाँ कोई भी वहाँ सब बंद कर दिया गया था, अखबारात बंद थे, टीवी चैनल बंद थे, मोबाइल फ़ोन बंद थे। अगर कोई वाहिद ज़रिया था तो जो बैटरी सेल पे चलने वाले रेडियो थे, और यही वजह देखते हुए बीबीसी ने उर्दू सर्विस की वह खुसूसी नशरियात शुरू की थी कि वो नहीं रोका जा सकता। तो एक जो भी मालूमात का ज़रिया था तो रेडियो। अल्लाह ना करे कोई कुदरती आफात आती हैं, कोई जलजला, कोई सैलाब, तो हमारे पास वाहिद ज़रिया रेडियो रहता है। तो मैं कम अज़ कम सबको सजेस्ट करूँगा कि एक बैटरी पर चलने वाला रेडियो अपने घर ज़रूर रखें, ताकि अल्लाह सबको महफूज रखे। कोई ऐसी आफत आती है तो आप दुनिया से राब्ते में रहें, आपको दुनिया के हवाले से मालूमात मिलती रहे। बिल्कुल सर, मैं आपकी बात से एग्री हूँ, क्योंकि काफी जो ओल्ड जमाने के लोग थे, जो पुराने लोग हैं, जो बुजुर्ग आदमी है, वो हमेशा अपनी चारपाई के साइड में रेडियो रखते थे बिल्कुल। और वो सुनते थे भाई क्या है दुनिया की, यानी कि देखते हैं। काफी लोग, अभी तो मॉडर्न जमाना आ गया, लेकिन वो अभी तक भी सुनते हैं रेडियो में। काफी अच्छे ठेले वाले हैं, वो भी अपने यानी कि ठेले पे रेडियो लगाते थे। काफी शॉप वाले वो भी अपने। लेकिन सर मैं थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ी डीपली में ये जानना चाहूंगा कि इसकी बुनियाद कहाँ से स्टार्ट हुई, और सबसे पहले रेडियो आया, एफएम आया, क्या आया था? क्योंकि जब मैं बचपन में छोटा था तो हमें एक, आई थिंक इंजोस के हवाले से एक प्रोग्राम स्कूल में आए थे। उन्होंने हमें सब बच्चों को रेडियो दिया था और सारा सारा को प्रोसेस समझाया था कि भाई ये क्यों जरूरी है, इसे हम घर पे रखें, एक टार्च रखें, ऐसी ऐसी नीड वाली जो चीजें वो हमें बताया था। तो इसके हवाले से सर ये कब से स्टार्ट हुआ, कौन इसका फाउंडर है, क्यों स्टार्ट हुआ था, किसको ये नॉलेज आई, तो ये सवाल था। रेडियो का फाउंडर, रेडियो की इजाद तो मार्कोनी की थी, और उन्होंने रेडियो को इजाद किया था। एक बहुत बड़ा रेडियो था, और फिर रेडियो के हवाले से काफ़ी अरसे तक ये रेडियो सुनने वाले ज़िक्र करते रहे कि कोई रेडियो का आलमी दिन होना चाहिए, लेकिन रेडियो का कोई आलमी दिन नहीं था। फिर गुज़िश्ता 7-8 साल हुए कि यूनाइटेड नेशन ने 13 फरवरी को रेडियो का आलमी दिन डिक्लेयर किया, और वो उसकी वजह रेडियो की अहमियत और अफादियत को जानते हुए किया। जैसा कि अभी संतोष आपने खुद कहा कि आपको कोई रेडियो एनजीओ थे वो दे के गए रेडियो टार्च, उसकी अहमियत और अफादियत बताई। मुझे नहीं पता कि आपकी मेरी उम्र में बहुत डिफरेंस है। मैंने पाकिस्तान में वो वक्त देखा है कि जब एक खलाई स्टेशन ऊपर नाकाम हो गया था और वो गिरने वाला था, तो उसको गालिबन स्काई लैब कहते थे। तो रेडियो से अनाउंसमेंट आती थी, हम छोटे थे, सुनते थे कि वो फलानी जगह गिरेगा, तो आप के उसके टुकड़े गिर सकते हैं, आप अपनी हिफाजत के लिए बेलचा साथ रखें, टॉर्च साथ रखें, कुछ आग बुझाने के आलात, एक कंबल रखें, क्योंकि मुमकिन तौर पे वो पाकिस्तान के किसी हिस्से में भी उसके कोई टुकड़े गिरने के इम्कान थे, अंदेशे थे। तो अगर उस वक्त को देखें तो उसको, उस वक्त तो खैर टेक्नोलॉजी नहीं थी, इंटरनेट नहीं था, हमारे पास मोबाइल नहीं थे, तो वाहिद जरिया रेडियो का था। लेकिन अब ये जो टेक्नोलॉजी है, ये किसी वक्त, अब लाइट चली जाती है तो आप 1-1.5 घंटे के बाद, 2 घंटे के बाद आपके पास पावर बैंक वगैरह सब जवाब दे देते हैं। अब आपके पास कोई राब्ता नहीं है। बाग में जो अक्टूबर में जलजला आया था बहुत बड़े पैमाने पे, वहां भी एक रेडियो ही था जो लोगों को बता रहा था कि इस वक्त आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, किस तरह बाहर निकलना है, कौन से रास्ते को इस्तेमाल करना है, किस तरह बाहर आना है। रेडियो पे ही गाइड किया जा रहा था। रेडियो बहुत ज़रूरी चीज़ है और उसको रखना चाहिए। ये ज़िंदगी का एक अहम जुज़ है, और ये बड़ा अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। कोई भी कुदरती आफत में ये आपके बहुत काम आता है।
بالکل سر، زبردست بات کی. کسی نے کہا ہے کہ آم کی جو ذائقہ ہوتا ہے وہ امبلی میں نہیں آتا. बिल्कुल. پکے آم کا جو ذائقہ ہے وہ کچی امبلی میں نہیں آتا. تو اسی طرح ہر چیز آ جائے، لیکن ہر چیز کی اپنی اپنی معیار ہوتی ہے، اپنی اپنی ایک اس کا ऐसे ही. مقصد ہوتا ہے. تو جس طرح ریڈیو بھی ہے، اس کی ایک اپنی ایک شناخت ہے، اس کی اپنی ایک آئیڈینٹیفکیٹی ہے. تو کافی چینج آ جائے، لیکن اس نے جو کام کیا ہے شاید نہیں ہو پائے، کیونکہ موبائل بھی بند ہو جاتے ہیں، ٹی وی بھی بند ہو جاتے ہیں، کبھی کبھی لائٹ نہیں ہوتی تو سارا لیکن وہ ایک واحد ذریعہ ہے جس میں ہم 24 گھنٹے اس کا جو ہے نا انفارمیشن دی جاتی ہے. تو سر آپ صحافت سے بھی لاگو ہیں، تو آپ نے صحافت کہاں سے جوائن کی، صحافت کیوں جوائن کی، اور صحافت میں کیا سیکھا؟ صحافت کے جیسا میں نے پہلے ہی بتایا کہ بچپن سے مجھے شوق تھا، سماجی حوالے سے شوق تھا. جہاں میں نے میٹرک تک تعلیم حاصل کی وہاں بھی میرے یہی کام تھے کہ ایک سوشل ویلفیئر ایسوسی ایشن بنائی ہوئی تھی چند دوستوں کے ساتھ مل کے. تو کیا کام ضروری ہیں ہمارے ایریے میں، لیٹر باکس لگانا ہے یا یہاں حادثے ہوتے ہیں، اسپیڈ بریکر یا گلی محلوں میں صفائی، تو یہ ایک مراسلے کی شکل میں درخواست لکھتے تھے. تو پھر شوق ہوا کہ یہ تو ہم اپنی کمیٹی یا ٹاؤن کمیٹی کی حد تک ہے، کبھی یہ کام کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے، تو کیوں نہ ہم اس کو بڑے اعلیٰ حکام تک یہ بات لے کے آئے. تو میں نے مراسلے لکھنے شروع کیے. مراسلے اخبار میں اس وقت رئیس امروہی صاحب مرحوم ہوتے تھے جنگ میں، تو مراسلے چھپے. تو اس کے جو میری سب سے زیادہ اصلاح کی وہ نونہال ایک آتا تھا، ہمدرد کا نونہال، اب بھی آتا ہے رسالہ، حکیم محمد سعید شہید جو تھے ان کے، اس میں نے لکھنا شروع کیا. وہ وقت غالباً جب میں 5th کلاس میں تھا اس وقت سے میں نے لکھنا شروع کیا. تو کافی میری جو غلطیاں تھیں وہ درست کر کے وہ بھیجتے تھے تو بہت اچھا لگتا تھا. پھر جیسا میں نے بتایا میں نے مراسلات لکھنے شروع کیے. پھر جب کالج لائف میں، یونیورسٹی لائف میں آیا تو پھر ایم اے انٹرنیشنل ریلیشن سے میں نے کیا، جس کے لیے ریڈیو نے مجھے اپنے اساتذہ سے بھی زیادہ اگر کسی نے پڑھایا ایم اے انٹرنیشنل ریلیشن تو وہ ریڈیو نے مجھے سکھایا، ریڈیو نے پڑھایا. اور آج بھی ایم اے انٹرنیشنل وغیرہ کرنے کے لیے ریڈیو ایک بہت مؤثر ذریعہ ہے. وہ ساری آپ کو خبریں دیتا ہے کہ اس ملک میں کیا تہذیب کس طرح اور کیا کلچر، یہ سب. پھر جب میں نے جیسا کہ بتایا 2012 سے پھر میرے پاس آفر تھیں ریڈیو کی، لیکن میں کیونکہ جاب پہ تھا مجھے وہاں سے الاؤ نہیں تھا کوئی دوسری جاب کرنا یا لکھنا، اجازت لینی ہوتی تھی کئی مسائل پہ لکھنے کے لیے، مجھے الاؤ نہیں تھا. تو ریٹائرمنٹ کے بعد پھر میں نے مکمل طور پر صحافت کو جوائن کیا، مکمل طور پر ریڈیو کو جوائن کیا، مکمل طور پر اخبارات میں لکھنا شروع کیا، بلاگ لکھے. میری اپنی ایک ویب سائٹ ہے ہم سماج کے نام سے، میرا اپنا یوٹیوب چینل ہے ہم سماج پاکستان کے نام سے. اور اسی طرح پھر لکھنے کا سلسلہ چلا اور آج تک الحمدللہ ابھی تک تو چل رہا ہے. زبردست سر. تو یہ ہم سماج سر آپ نے کب سے اسٹارٹ کیا، اور اس کا سارا کیا پروسیس ہے، کون سا پلیٹ فارم ہے، کس طرح سے آپ کام کرتے ہیں، اور کتنا بینیفٹ ہوا آپ کو؟ بینیفٹ ہر چیز میں سنتوش، بینیفٹ یہی ہوتا ہے کہ میں اگر یہ کہوں گا میرا بینیفٹ یہ ہے کہ مجھے سنتوش مل گیا آج، یہ بہت بڑا بینیفٹ ہوتا ہے. مجھے بہت اچھے دوست ملے، بہت اچھے اساتذہ ملے جنہوں نے میری غلطیوں کو سدھارا، میرے بولنے کا انداز. میں نے رضا علی عابدی صاحب کو سن کے بولنا سیکھا. میں نے پروفیسر ڈاکٹر رئیس احمد، حکیم محمد سعید صاحب اور بہت سے بڑے لوگ ہیں، ان کو پڑھ کر میں نے لکھنا سیکھا. تو یہ بینیفٹ مجھے بہت ملا، بہت اچھے دوست ملے، بہت اچھے ساتھی ملے، بہت اچھے اساتذہ ملے. اور جو فائنینشیل بینیفٹ ہے وہ الحمدللہ وہ بھی ملتا ہے، لیکن اب شاید آپ کو بھی علم ہوگا کہ اب آرٹیکل یا بلاگ لکھنے کے لیے وہ معاوضہ نہیں ملتا. ہم سماج شروع کرنے کا مقصد، ہم سماج شروع کیے ہوئے ابھی غالباً مجھے 2 سال ہوئے ہیں، اور اس کا شروع کرنے کا مقصد ایک تو یہ تھا کہ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ ریڈیو کے حوالے سے کوئی بھی ویب سائٹ پر سرگرمیاں یا خبریں کم ہیں، اور اگر میں بھیجتا ہوں تو وہ شاید اس کو اتنی اہمیت نہیں دیتے، کیونکہ وہ وقت کے لحاظ سے وہ سمجھتے ہیں کہ
میں آسان لفظوں میں کہہ دوں کہ جن کو اگر فائنینشلی طور پر گالا بسکٹ بیچنا ہوتا ہے تو وہ ادبی محفلوں کی رپورٹ یا ان کو زیادہ وہ نہیں کرتے. تو میری زیادہ تر اس پہ ادبی اور سماجی رپورٹس جو میں نے کم دیکھی تھی، اس کے حوالے سے ہم سماج کا میں نے وہ کیا، اور اس پر الحمدللہ کئی لوگ اس پہ لکھتے ہیں، بلاگ بھیجتے ہیں، آرٹیکل بھیجتے ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، اور کئی ٹاک شو وغیرہ بھی میں اس پہ کرتا ہوں، اور اس طرح اپنی خواہش کی بھی تکمیل کرتا ہوں. اور جن لوگوں کو ان کی کمی محسوس ہوتی تھی وہ بھی مجھے بتاتے ہیں کہ یہ بڑا بہتر رہا ادبی حوالے سے، سرگرمیوں کے حوالے سے چینل پہ ہوتا ہے. زبردست سر، زبردست. اچھا سر، لٹریچر ادب یہ ایک بڑی چیز ہے، انسان کو پورا تبدیل کر دیتا ہے. تو اس میں آپ جب یعنی کہ آئے اس میں آپ نے انٹر کیا، اس کے بعد آپ نے جیسے کہ آپ نے لکھا، نثر لکھے، شاعری کا بھی آپ کو شوق ہے، شاعری بھی آپ نے لکھی. تو سر آپ کی ایک شاعری بھی ہم سنیں گے اگر آپ سنائیں تو. اور اس کے بعد سر ادب کا ہم پہ کیا اثر ہوتا ہے، اور ہمیں کیا چینجنگ آتی ہے ادب سے پڑھنے کو، لٹریچر پڑھنے سے. اور آج کل کا جو دور ہے ٹیکنالوجی کا دور ہے، وہاں پہ لٹریچر کی کیا اہمیت ہے؟ جی. لٹریچر کی اہمیت اپنی جگہ پر ہے، اور پہلے بھی تھی اور اب بھی ہے، اور ادب سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اگر سندھ میں اب تو اردو میں شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ کا شاہ جو رسالوں کا ٹرانسلیشن ہے، میں نے سندھی میں بھی پڑھا ہے، میں نے اردو میں بھی پڑھا ہے. اس کو پڑھنے والا جان سکتا ہے کہ وہ کیا ادب دیتا ہے، کیا سکھاتا ہے. تو ادب چاہے وہ کسی بھی زبان کا ہو، وہ آپ کے اندر ایک شخصیت، آپ کی شخصیت کو نکھار دیتا ہے، آپ کو اٹھنے بیٹھنے کی تہذیب اور تمیز سکھا دیتا ہے. اگر آپ کو اسکول، کالج، یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں تو آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ وہاں تربیت بھی حاصل کر رہے ہیں. تربیت آپ کو اگر ملتی ہے تو وہ اچھے لوگوں کی صحبت سے، اچھی کتابیں پڑھنے سے، اچھے لوگوں کی محفلوں میں بیٹھنے سے، وہاں سے آپ کو تربیت حاصل ہوتی ہے. تعلیم تو آپ کو ایک ڈگری کے سرٹیفکیٹ کے طور پہ دے دیا جاتا ہے، تربیت کا آپ کو کوئی سرٹیفکیٹ نہیں دیتا ہے، تربیت کا کہیں سے سرٹیفکیٹ نہیں ملتا ہے. وہ آپ کی اپنی شخصیت بتاتی ہے کہ آپ کتنے تربیت یافتہ ہیں. تو اس کے لیے ادب کو پڑھنا، کتابوں کو پڑھنا، مطالعہ بہت ضروری ہے. افسوس کہ ابھی آپ ہی کے کسی ایک احباب کے میں پروگرام میں بات کر رہا تھا کہ میں اکثر یہ دیکھتا ہوں کہ میرے بیٹے کی سالگرہ ہے، یار بتائیں مجھے کیا تحفہ دینا چاہیے. تو میں تو سب کو یہی کہتا ہوں، بھائی تحفہ دو تو کتاب کا دو، قلم کا دو. دیکھیں، کتاب جب آپ کے اندر کتاب پڑھنے کا شوق ہوگا، مطالعے کا شوق ہوگا، تو آپ کے بچوں میں ہوگا، آپ کے گھر والوں میں ہوگا. آپ کتابیں پڑھیں گے، بچے پڑھیں گے، اور جس گھر میں کتاب ہوگی وہاں مطالعہ ہوگا، وہاں کے وہ خاندان آپ کو بالکل یکسر تبدیل نظر آئے گا. اس میں اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ ہوگا، تربیت ہوگی، اچھے اخلاق اور تہذیب سے بات کر رہا ہوگا. اب یہاں بہت زیادہ معذرت کے ساتھ سنتوش کے ہماری جو نئی نسل ہے اس کا کتاب، وہ نصابی کتاب تو پڑھتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ظاہر ہے انہیں ڈگری لینی ہے، نوکری کرنی ہے، پیٹ پالنا ہے، لیکن نصابی کتاب کے علاوہ کتابوں کا رجحان کم ہے. اور اس میں ہماری حکومتوں کا بھی عمل دخل ہے کہ وہ لائبریریاں ہی نہیں ہیں. کل میں ایک اسٹوری کر رہا تھا تو بہت اچھا لگا کہ بلوچستان میں چلتی پھرتی لائبریری، اونٹ پر کتابیں وہ لے کے محلے محلے میں جاتا ہے بندہ ایک این جی اوز کے تعاون سے، اور وہ اونٹ کو بٹھا دیتا ہے، اور گھنٹے 2 گھنٹے اس علاقے میں بچے اپنی من پسند کتابیں وہاں سے لیتے ہیں اور وہ پڑھتے ہیں، اور پھر اونٹ پہ رکھ دیتے ہیں. اور اپنے گھر میں کوئی کتابیں اگر فالتو ہوتی ہیں تو وہ بھی اونٹ پہ رکھ دیتے ہیں، اس کے بدلے وہاں سے اپنی کتابیں کہانی کی، قصوں کی وہ لے لیتے ہیں. تو یہ حکومت کا بھی کام ہے، مختلف جگہوں پہ لائبریری کھولنی چاہیے جہاں مفت کتابوں کا مطالعہ کیا جائے. اور کتب بینی کا شوق ضرور ہونا چاہیے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے کوئی ناول پڑھیں، جس طرف آپ کا رجحان ہے وہ کتاب پڑھیں. آپ کا تعلق سندھ سے ہے، آپ کو سندھی آتی ہے، سندھ کے حوالے سے بہترین ادب ہے، بہترین کتابیں ہیں، اور بہت خوبصورت شاعری ہے، بہت خوبصورت ناول ہیں. اور سندھ کے حوالے سے تو سب سے بڑا احسان ہے ان لوگوں کا جو سندھ کی تاریخ پر لکھ کے گئے. آپ پڑھیں تو مطالعے کا شوق رکھنا چاہیے، اور ایک دوسرے کو ترغیب بھی دینی چاہیے، اور ایک دوسرے کو اگر تحائف بھی دیں تو کتابوں ہی کا دینا چاہیے. بالکل سر، آپ نے بہت ہی زبردست بات کی.
میں سرفلیج صاحب کی بات کروں گا. سرفلیج صاحب یعنی کہ ایک لیجنڈ ہے ہمارے لیے. سرفلیج صاحب نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ادب ہمیں کیا بالکل سکھاتا ہے. جب ادب ہم پڑھتے ہیں، جب شعر لطیف ہم پڑھتے ہیں، تو یعنی کہ ایک چیز کی برسات ہوتی ہے، ہم پہ لفظوں کی برسات ہوتی ہے. جب ہم پہ لفظوں کی برسات ہوتی ہے تو اٹ مینس کہ ہم ایک دوسری چیز بن جاتے ہیں. ہمیں بولنے کا طریقہ آ جاتا ہے، ہمیں کیا بولنا ہے، کیونکہ ہمیں ایک چیز تو ہمارا دماغ خالی ہوگا تو ہم کیا بولیں گے. ہم مطالعہ ہی نہیں کریں گے، جس چیز کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا تو ہم کیا کریں گے. اسی حساب سے آپ نے جیسے کہا سندھ سے حوالہ کہ سندھ میں بالکل ادب سر ایک بڑا مجمع ہے یہاں ادب کا. اور کافی لوگ یہاں ادب پڑھتے ہیں. دیکھا جائے کہ حیدرآباد جام شورو ایک ایسا سٹی ہے، شہر ہے جہاں یونیورسٹی زیادہ ہیں، اور وہاں ادب جو ہے نا، ادب کا گڑھ مانا جاتا ہے جام بالکل شورو حیدرآباد. بالکل زبردست لیکھک ہیں، زبردست شاعر ہیں یہاں. ایسے شیخ ایاز ہے، کیا کیا خوبصورت شاعری انہوں نے لکھی ہے. شیخ ایاز ہے، استاد بخاری ہے، ایسے ایسے یعنی کہ بڑے بڑے شاعر. ان کی شاعری جیسے ہم اردو میں دیکھ لیں، اردو میں بھی کافی ایسے ہمارے شاعر ہیں. احمد فراز ہے، پروین شاکر ہے، تو اور اس کے حبیب جالب جو انقلابی شاعر. میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا ایسے دستور کو، صبح بے نور کو میں نہیں مانتا. تو بالکل سر ہمیں مطالعہ کرنا چاہیے. لیکن سر آج کل کا جو دور ہے وہ تھوڑا سا دوسری سائڈ پہ آ گیا. لیکن میں نے جیسے ہی آپ نے یہ بتایا تھا کہ ہر انسان اپنی ویلیو رکھتا ہے، تو کتاب بھی اپنی جگہ پہ ویلیو رکھتا ہے. سر آپ نے زبردست پوائنٹ یہ بھی بتایا کہ ہم جو گفٹ جو دیں نا، وہ کم سے کم کتاب دیں یا قلم دیں. کیونکہ دوسری بالکل چیز ایسے پھینک دی جاتی ہے، کچھ بھی کیا جائے. جیسے کتاب ہے وہ ایک کم سے کم ہم پڑھیں گے گھر میں ہوگی تو دوسرا کوئی بھی پڑھے گا. یہ بڑی بات. بالکل ایسے ہی. تو سر میں نے آپ سے کوئی شاعری سننے کے لیے ریکویسٹ کی تھی، اگر کوئی آپ سنائیں تو. جی میری شاعری سنتوش کوئی اتنی اچھی نہیں ہے. لکھ لیتا ہوں، تھوڑا بہت لکھ لیتا ہوں، لیکن کوشش کرتا ہوں کہ وہ کیا کہتے ہیں بحر میں ہو، وزن میں ہو، اور بڑا دیکھنے والے ہوتے ہیں، پڑھنے والے ہوتے ہیں تو تھوڑی سی اصلاح بھی کر دیتے ہیں. میں آپ کو ایک ہے کہ ابھی میں نے کچھ دن پہلے لکھا تھا، میں وہ آپ کی کوشش کرتا ہوں، سنا دیتا ہوں. شاعری آپ کی بھی بڑی اچھی ہے، آپ کچھ انتخاب بھی کرتے ہیں. آج میں نے آپ کی وال پہ دیکھا تھا سنتوش. تھینک یو سر، تھینک یو. بالکل بالکل سر. ہماری شاعری نہیں نا بھی ہم شوق رکھتے ہیں، کیونکہ شاعر بہت ہے، اس کو تو کم سے کم پڑھ لیں، اس کو ہم پڑھ لیں، اس کو سمجھ لیں، پھر کبھی ٹائم ملا تو ہم بھی شاعری کریں گے. لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ شاعری کو پڑھوں، اس کو سمجھوں، پھر اس کو بیان کروں. جی سر. جی میں ایک بس دو شعر ایک نظم کے آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں. کچھ ایسا ہے کہ ایک پتھر کی طرح تو کھڑا ہے اب بھی، ایک پتھر کی طرح تو کھڑا ہے اب بھی، ریت پیروں سے میرے اب بھی نکل جاتی ہے تو مٹی کا بنا تو بھی، مگر جانے کیوں تیری مٹی کی یہ تاثیر بدل جاتی ہے. جی سمجھ. زبردست زبردست سر. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری جو شاعری ہے جو ٹھیک سی ہے، ایسے کبھی نہیں کیا جائے. ہر انسان اپنی ایک شناخت لکھتا ہے، اپنی محنت لکھتا ہے، تو وہ اپنے آپ پہ، کیونکہ بالکل غلطی انسان غلطی کا پتلا ہے. تو کسی نے کہا کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو چال دے. کسی واہ. درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو چال دے، یہ نگاہیں مستیاں کسی بد نصیب کے کام. تو کیا بات. شاعری ایک ایسا یعنی کہ لو شاعری، یعنی کہ شاعری سے ہم محبت کرتے ہیں، اتنی بالکل اچھی لگتی ہے اور کرنی بھی بالکل چاہیے. کیونکہ شاعری ایک ایسی چیز ہے جو اس کو سارا ایک بیان، سارا ایک مجمع، ایک پوری کتاب ہم کچھ لفظوں میں سمیٹ دیتے ہیں، کچھ ایسے لفظوں ہی. میں بیان کرتے ایسے ہی. ہیں. لیکن سمجھنا، جیسے لطیف نے کہا کہ لانگا لج نہ چاہیے، سندھی میں چوے پہ، سندھی میں بول رہا ہے لطیف سائیں کہ لانگا لج نہ چاہیے ویٹھو وات ونجائیں. لطیف سائیں کی سندھی جو ہے نا، نج سندھی میں لکھا، لانگا لج نہ چاہیے ویٹھو وات ونجائیں، تما سندھی تنڑی در در ونجائیں، لانگا ونی نہ اڑائیں تما لہے تندھی. لطیف سائی اس کو کہہ رہا ہے کہ فقیر ہے، فقیر جو مانگتا ہے، اس کو کہہ رہا ہے کہ تجھے شرم نہیں آتی، تو در در اپنی زبان کو خراب کر رہا ہے، تو در در اپنی زبان کو خراب کر رہا ہے.
लांगा लजना चाहिए वेठो बात विनय। तो शर्म, आपको शर्म नहीं आ रही, अपनी जुबान को खराब कर रहा है। लांगा लजना चाहिए वेठो बात विनाई, तमा संदी तनड़ी दर दर विनाई। अपनी तमन्ना हर दरवाजे पे जाके उसको बोलता है, कोई देता है कोई नहीं देता है, ये अपनी तमन्ना को खराब कर रहा है। लांगा लजना चाहिए वेठो बात विनाई, तमा संदी तनड़ी दर दर विनाई। लांगा वनी ना उड़ाई जिते तमा लहे तन जी। उसको बोला है, फकीर को बोल रहा है, उससे जो मांग जो सबको देता है वो कभी तुझे बिल्कुल नहीं छोड़े। ऐसे ही। तो ऐसी ऐसी शायरी पढ़ी है जिसमें 100% जो है ना निचोड़ देखा जाए सब कुछ है। कबीर देखें, आया है सो जाएगा राजा रंग फकीर। पता नहीं क्यों जब मैं शायरी पे आ जाता हूँ तो स्टार्टिंग हो जाती है कि ऐसा ही पता हो नहीं जाता। क्योंकि बिल्कुल वो कहता है कि आया है सो जाएगा राजा रंक फकीर। दुनिया में सब चीज बराबर है, कोई अमीर है कोई गरीब है, लेकिन कबीर साहब ने कहा कि आया है सो जाएगा राजा रंक फकीर, कोई सिंहासन चढ़ गया कोई बांध जाता जंजीर। सबको जाना है एक दिन। बिल्कुल। और सर जिंदगी में हर इंसान का एक ख्वाब होता है कि मुझे बड़े होकर क्या बनना है। तो सर आपका क्या ख्वाब था, आपको क्या बनना था और आप क्या बने? जी सर। संतोष, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बहुत एहसान है कि मेरे अमाल तो ऐसे नहीं हैं, लेकिन मैंने जो ख्वाहिश की बनने के हवाले से कि मुझे इस तरह की जॉब अल्लाह ताला अगर दे तो मुझे जॉब उसी तरह की मिली। अल्लाह ताला ने बहुत इज्जत दी। फिर था कि मुझे बड़े अच्छे दोस्त मिले, मेरा हल्का अहबाब बहुत अच्छे लोगों का हो जिनसे मुझे सीखने का मौका मिले, वो मुझे मिला। जिस मौजू पे मैंने लिखना चाहा, अल्लाह ताला से ये मेरी दुआ रही कि अल्लाह ताला मुझे उसी का इल्म दे, उसी के हवाले से मुझ में शऊर बेदार करे। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो भी टूटे फूटे लफ्ज़ होते हैं लिख लेता हूँ। लोग उसकी पज़ीराई करते हैं। कुछ लोगों को फॉलो किया कि मैं इनकी तरह बोलना सीखूं, तो बोल भी लेता हूँ रेडियो पे, रेडियो के हवाले से प्रोग्राम भी कर। उन तक तो नहीं पहुंच सकता, जाहिर है अपने असातिज़ा किराम की तो मैं शायद पाऊँ कि खाक तक भी ना पहुंच सकूं, लेकिन उन लोगों ने, उनकी मोहब्बतों ने बहुत कुछ दिया, सिखाया। कुछ हयात है, अल्लाह उनको सलामत रखे। कुछ गुजर गए, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो ऐसा कुछ नहीं है कि कभी कोई ये मलाल रहा हो कि ये चाहा ऐसा नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं। जबरदस्त। पता नहीं क्यों आज सर ऐसा लग रहा है कि दिली सुकून मिला आपसे बात करके। और जब आपने ये कहा कि टूटी फूटी शायरी कि करना भी अच्छा है, औकात का पता चलता है। बिल्कुल। करना भी अच्छा है, औकात का पता चलता है, बढ़ते हैं जब उठने को हाथ अपनों का पता चलता है। क्या बात। करना भी अच्छा है, औकात का पता चलता है, बढ़ते हैं जब उठने को हाथ अपनों का पता चलता है। जिन्हें गुस्सा आता है वो लोग सच्चे होते हैं, जिन्हें गुस्सा आता है वो लोग सोचे सच्चे होते हैं। मैंने झूठों को हमेशा मुस्कुराते हुए देखा है। सीख रहा हूं मैं भी इंसानों को पढ़ने का हुनर, सीख रहा हूं मैं भी इंसानों को पढ़ने का हुनर। सुना है किताबों से ज्यादा चेहरे पे लिखा होता है। क्या बात है, जबरदस्त। तो सर बहुत खुशी हुई। मैं चाहूंगा हमारे लिए, हमारे दोस्तों के लिए, इस शो के लिए आप लास्ट में क्या मैसेज देना चाहेंगे, दे सकते हैं। सबसे आखिर में तो संतोष आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बहुत अच्छे से इंटरव्यू किया। और आज मुझे नहीं लग रहा था कि मैं किसी से लाइव बात कर रहा हूँ, ऐसा लग रहा था कि अपने घर पे बैठा हुआ किसी अपने फैमिली मेंबर से बात कर रहा हूँ, बगैर किसी हिचकिचाहट के। देखें, आदमी कितना भी बोल रहा हो, और जब कोई अच्छा बोलने वाला होता है ना सामने, तो फिर बात करने का मज़ा भी आता है, थोड़ी सी अपनाइयत भी होती है, थोड़ा सा खुलता भी है। तो आज कुछ ऐसी ही कैफियत रही। आपका बहुत शुक्रिया। आप जिस इदारे से वाबस्ता है, जिनके लिए आप इंटरव्यू करके और लगाते हैं, कई दोस्तों ने किया, एक अच्छा सिलसिला है। लोगों को अपनी बात करने का मौका मिलता है, खुलकर बात करने का मौका मिलता है। दूसरे लोगों तक अपने ज़िंदगी में जो उन्होंने हासिल किया या कर रहे हैं, उसको शेयर करने का मौका मिलता है। शायद इससे किसी को कोई चीज़ काम आती है। तो ये बहुत अच्छा सिलसिला है, बहुत ज़बरदस्त सिलसिला है। और आखिर में यही कहूँगा कि कोशिश करें अदब के हवाले से, समाजी प्रोग्राम के हवाले से, समाजी लोगों के हवाले से ज़्यादा प्रोग्राम करें।
یہ دو واحد ایسے شعبے ہیں جو معاشرے کو بدل سکتے ہیں. جب معاشرہ بدلتا ہے تو دنیا بدلتی ہے, دنیا بدلتی ہے تو پھر بہت پرسکون اور جنت نظیر دنیا ہو جاتی ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس طرح مجھے امید ہے آئندہ بھی آپ کرتے رہیں. بہت شکریہ. بالکل سر, بالکل آپ نے زبردست بات کی. لیکن سر سب سے پہلی بات ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ پانی سے پہلے کپڑے نہیں اتارنے چاہیے. میں تھوڑی سی بات کو کلیئر کر رہا ہوں کہ پانی سے پہلے کپڑے نہیں اتارنے چاہیے, لیکن یہاں تو پانی ہی نہیں ہے. کیونکہ ہم تو لوگوں کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ بھائی بات تو کریں, کم سے کم آئیں تو صحیح, اپنی بات کو رکھیں. جب یہ سمجھ جائیں تو پھر ہم اس پہ ادب کی بات کریں گے. کیونکہ بندہ 1 کلو اٹھا نہیں سکتا تو ہم ڈائریکٹ اس کو 5 کلو دیں گے تو وہ نہیں اٹھائے. بالکل. سو میں اپنے شو کو اینڈ کرنے کے لیے ایک میسج دوں گا کہ میرے سے پہلے تھیلیسمیا ٹیسٹ لازمی کرائیں, کیونکہ آپ کی ایک مسٹیک کی وجہ سے کسی کی زندگی خراب ہوتی ہے. تو پلیز تھیلیسمیا ٹیسٹ لازمی, اور اپنے حصے کا پودا لگائیں. مہربانی کر کے آپ اپنے حصے کا ایک پودا لگائیں. اور اقبال کے شعر سے ہم اپنے سر آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی آ رہی ہے, تھوڑا سا بریک ہوا ہے, اب آ گئی. اچھا اچھا. خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود بندے سے پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. بہت شکریہ سر, ایک بار پھر سے آپ کو لائیو لیں گے دوبارہ. بہت اچھا لگا. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو. ٹاٹا. تھینک اوکے.